पर सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और साथ बेल आइकन को दबाएं और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे मोबाइल की एप्लीकेशन दी गई है, उसको डाउनलोड करके अपने मोबाइल में इंस्टॉल करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अब्दुल लतीफ़ आपकी खिदमत में एक नई खुशखबरी नई वीडियो लेके हाज़िर हूँ। दोस्तों, आपके लिए गोल्डन चांस, आपके लिए एक बहुत ही प्यारा मौका है, आखिरी चांस समझ लें इसको। उन लोगों के लिए जिनके इकामे नहीं ख़त्म हुए या जिनके अभी ताज़े खरूज हुए हैं या जिनके ताज़े हरूब हुए हैं, उन बंदों के लिए, और जिनके इकामे अभी तक ख़त्म नहीं हुए और वो जाना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत ही बेस्ट मौका है। मैंने आज ही न्यूज़ पढ़ी तो मैंने सोचा फ़ौरन आप लोगों से शेयर करूं, क्योंकि मेरे बहुत से भाई इस बात का इंतज़ार कर रहे थे। वो बार बार मुझे कह रहे थे कि भाई हमें अपडेट दीजिएगा, फ़ौरन दीजिएगा। तो मेरा भाई मैंने आपके साथ आज ही अपडेट शेयर कर दी। मैंने अभी मैंने सोचा कभी वीडियो बना के फिर उसको अपलोड करके फिर ही मैं सोऊंगा, तो मैंने आपके लिए वीडियो बना दी। तो भैया दोस्तों, कुछ इस तरह से है कि उन्होंने अभी ऐलान किया है, मतलब अभी मैसेज नहीं आया, ये मैंने न्यूज़ पढ़ी है, न्यूज़ वालों ने जैसे बताया है मैं वैसे बता रहा हूँ। इसमें जो मैंने उन्होंने जिस तरह से न्यूज़ दिखाई गई है, वहां से कोई मतलब उनकी वेबसाइट से उन्होंने उठाई हुई कुछ पिक्चर्स थी, मैं आपके साथ वो शेयर कर दूंगा। आप देखिएगा, आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रही होगी वो तस्वीर भी उन्होंने लिखा हुआ है। बाकी इसमें कितनी सच्चाई है, इंशाल्लाह आप जैसे जाएंगे आपको कंफर्म हो जाएगा। दोस्तों, ये आप जो है स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं कि उन बंदों के लिए गोल्डन चांस है, उन अजनबियों के लिए, उन बंदों के लिए जो कि छुट्टी जो पक्का फाइनल पे जाना चाहते हैं इस पीरियड में। इसमें जो है आपका जो ये आपको मोहलत मिली थी, इस मोहलत के अंदर, और वो लोग जो कि घरों में काम करते हैं और वो लोग जो कि बाहर वर्कर हैं, जो कि मतलब जो मेडिकल वर्कर्स हैं, जो कि कमर्शियल करते हैं, बाहर काम करते हैं और उनका इकामा वैलिड है, वो जा सकते हैं। बंदे किस तरह से जा सकते हैं? उनको एक एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी जो है लेबर ऑफिस को, लेबर ऑफिस मतलब मकतब अमल को आपको वो एप्लीकेशन लिखनी पड़ेगी जाने के लिए। आप उनको एप्लीकेशन लिखवाएंगे, किसी भी मकतब से बाहर जाके उनसे एप्लीकेशन लिखवा लेंगे कि जी हमें एप्लीकेशन लिख के दे दें। उनको पता होता है, वो आपको लिख के दे देंगे, 10 20 50 जितने भी लेंगे। आपने वो एप्लीकेशन लिखवानी है, लिखवा के वहाँ पर जमा करवा देनी कि हमने जी यहाँ से पक्का जाना है, डिपो फाइनल एग्जिट पे हमने यहाँ से जाना है। तो ये हमारी यानी कि जो एप्लीकेशन होगी वो आपको दे देंगे। आप देखिए वो मकतबल अमल पे जाएंगे, वहां पर जाके अपनी एप्लीकेशन जमा करवा देंगे। अगर आपके पास इकामा है वैलिड, वो उसके साथ लेके जाके जो पासवर्ड है जो भी आपके पास है, जाके आप वहां पे जमा करवा देंगे। जमा करवाने के बाद वो जो है उसको आपके कफील को, जो आपका एम्प्लॉय होगा, ठीक है, उसको वो फोन कॉल करेंगे जो उनका रजिस्टर्ड होगा, या उसको ईमेल जो उसका रजिस्टर्ड होगा उस पर उनसे रब्ता करेंगे और उनको वो इन्फॉर्म करेंगे कि जी आपका बंदा जो है, वो आपका जो वर्कर है, वो चाहता है आपका मुल्क छोड़ना 5 दिन के अंदर अंदर। वो उनको 5 दिन का टाइम देंगे कि आपका जो वर्कर है वो आपका मुल्क छोड़ना चाहता है और आपका उस बारे में क्या ख्याल है। तो अगर आपका एम्प्लॉयर जो है, जो आपका कफील है, वो इस बात से एग्री हो जाता है, वो इस बात से रजामंद हो जाता है कि ठीक है जी मुझे ये बंदा नहीं चाहिए, छोड़ रहा है तो जाने दो इसको, तो फिर वो क्या करेंगे, उसको फाइनल एग्जिट लगा देंगे। तो जो वर्कर होगा उससे फिर बातचीत की जाएगी, आपसे जो बात होगी फिर उसके बाद वो आपको बताएंगे कि जी किस तरीके से आपका करना है मकतबल अमल में जाके। अगर बिलफर्ज वो इस बात से नहीं मानता, कफील आपका बोलता है नहीं जी मैंने इसको नहीं भेजना, तो फिर वो मकतबा अमल वाले उसको कहेंगे कि मिनिस्ट्री ऑफ इंस्ट्रक्टर के थ्रू जो है आप जो है मतलब लेबर ऑफिस के थ्रू ही आप उसका जो है उसका महीना चेंज करेंगे, जो मसला है आपका वो सुनेंगे, फिर आपका वो मसला सुलझाएंगे कि इस बात पे जो है इस तरह से आपको ये करना चाहिए। जब आपका कफील जो है आपसे इस बात से एग्री हो जाएगा कि ये बंदा मतलब छोड़ दे, ये बंदा यहाँ से चला जाए, तो उसके बाद जो है इस मोहलत में, इसमें जो मतलब ये मुहिम है, इसमें जो एम्प्लॉय होगा वो आपको एक खत लिख के देगा, मतलब आपको एक लेटर लिख के देगा मकतबल अमल के नाम पे, और उसको चैम्बर ऑफ कॉमर्स यानी जो गुरफत के जरिए स्टम्प करवाएगा, स्टम्प करवा के तो वो आपको दे देगा कि वो ये लिख के देगा उसमें कि आप जो है फाइनल एग्जिट पे जा रहे हैं, आप खरूज पे जा रहे हैं। वो ये लिख के लेटर आपको गुरफत के स्टैम्प करवा के देगा, जो मकतब अमल के नाम पे होगा वो उसको देंगे। फिर जो मकतब अमल है फिर वो डायरेक्ट रब्ता करेगी जवाजात के साथ, फिर वो आपका खरूज लगा के आपको भेज देगी। तो अगर आप इससे फायदा उठाना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि ये मुहिम में, इस मुहिम में आप जो है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर जो मतलब मकतब अमल के बगैर आप जाएं, तो उन्होंने ये भी लिखा है कि आप जो है
ڈائریکٹ آپ جو ہے جوازات سے رابطہ کریں. کہہ رہے ہیں کانٹیکٹ دی پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ ڈائریکٹلی, کہ آپ جو پاسپورٹ کا ڈپارٹمنٹ جوازات کیوں بولتے ہیں, تو اس سے آپ جو ہے ڈائریکٹلی رابطہ کریں, آپ کا ڈائریکٹ کام ہو جائے گا. تو دوستو یہ تھی آج کی جو نیوز, جو مجھے آج میں نے جیسے ہی نیوز پڑھی تو میں نے کہا جی اپنے بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں. بہت سے بندے اس مسئلوں سے دوچار ہیں, تو جو میرا بھائی جانا چاہتا ہے کفیلوں سے تنگ ہے, کفیلوں کے ساتھ ان کی نہیں بن رہی, تو میرا بھائی وہ ابھی مکتب العمل میں جائیں یا پھر ڈائریکٹ جوازات میں جائیں. اگر جوازات آپ کی نہیں سنتے تو آپ مکتب سے کسی سے بھی باہر سے لیٹر لکھوائیں. لیٹر لکھوانے کے بعد جو ہے آپ مکتب العمل میں جمع کروا دیں. 5 دن کا ٹائم ہوگا, وہ 5 دن میں ان کو کال کریں گے یا پھر ان کو میل بھیجیں گے, جی آپ کا فلاں فلاں بندہ اسی گامے نمبر والا جانا چاہتا ہے فائنل ایگزٹ پہ, آپ کا کیا خیال ہے. پھر وہ ان کو جو ہے اگر وہ رسپانس دیتا ہے کہ جی ٹھیک ہے یہ چلا جائے, میں ایگری ہوں اس بات سے, تو وہ آپ کو ایک پیپر دے گا لکھ کے فائنل ایگزٹ کے بارے میں کہ جی یہ بندہ مجھے نہیں چاہیے, یا یہ بندہ میں ایگری ہوں اس بات سے کہ یہ بندہ فائنل ایگزٹ پہ چلا جائے. اس کو پھر غرفہ تجاریہ سے ٹیسٹڈ کروا کے دے گا, چیمبر آف کامرس سے ٹیسٹڈ سٹمپ کر کے دے گا. مکتب العمل میں آپ وہ جمع کروائیں گے دوبارہ. پھر وہ مکتب جو عمل ہوگا تو وہ جو ہے پھر جوازات سے, جو پاسپورٹ آفس ہے اس سے رابطہ کرے گا, پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ سے, ان سے رابطہ کرنے کے بعد آپ کا خروج لگائے گا اور آپ جا سکتے ہیں. اور جس کا کفیل رضامند نہیں ہوگا پھر مکتب العمل اس کو کہے گا کہ آپ اس کا مہینہ آپ اس کا جو ہے وہ ٹھیک کریں, اس کو مطلب طریقے کے ساتھ چلیں, پھر اس کے انڈر وہ کام ہوگا, آپ کی بات سنی جائے گی, پھر کیا مسئلہ ہے پھر آپ کے وہ مسئلے کو حل کیا جائے گا. اس لیے ابھی موقع ہے آپ کے پاس, گولڈن چانس ہے, لاسٹ چانس ہے, اس کے بعد کوئی پتہ نہیں ہے. کیونکہ اس انتظار میں تھا, میرا بھی یہ ذہن تھا کہ انشاءاللہ یہ کچھ نہ کچھ آفر ایسا کچھ کریں گے, کچھ نہ کچھ ایسا دیں گے کہ آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا اور آپ جا سکتے ہیں. کیونکہ انہوں نے مہلت دی ہے تو ظاہری بات ہے اگر ان سب کو انہوں نے موقع دیا ہے تو آپ کو بھی موقع ضرور دینا تھا انہوں نے. کیونکہ انہوں نے کہا ہے جی کہ نیشن وداؤٹ لیگل جو ہے بندے, لیگل جو مطلب غیر قانونی بندوں کے علاوہ جو ہے ابھی یہ قانون کو 2020 تک صاف کرنا چاہتے ہیں اپنے ملک کو, کہ جو اللیگل جو بندے ہیں ان سب کو جو ہے انہوں نے نکالنا ہے اور اس کو صاف کرنا ہے اللیگل بندوں سے. صرف ان کو قانونی بندے چاہیے جو لیگل چل رہے ہیں انہی کو. تو چیکنگ کے بارے میں ایسا ہی ہے کہ ظاہری بات اگر یہ اتنی آپ کو ڈیل دے رہے ہیں اور اتنی انہوں نے آفر آپ کو کر دیا, تو کم سے کم زیادہ نہیں تو 1 مہینہ تو یہ چیکنگ ضرور کریں گے, اس بات کا بھی خیال کیجیے گا. اور ہو سکتا ہے کہ اب کی بار آپ لوگوں جنہوں نے مہینے چینج کروانے ہیں یا پھر سائیکلز وغیرہ ان کے لیے بھی شاید موقع ہو, آپ چیک کر لیجیے گا. میں کنفرم نہیں کہتا یہ بات پکا نہیں, لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کا جو ہے اگر آپ فائنل ایگزٹ پہ جا رہے ہیں, کفیل بولتا ہے نہیں جائیں گے تو آپ اپنا مہینہ وغیرہ ٹھیک کروا سکتے ہیں. تو اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو اس میں کسی حد تک میرے خیال میں وہ بھی بات ضرور ہوگی, آپ چیک کر لیجیے گا. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی. میرے دوستو آپ سے التجا ہے, گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اس لیے نہیں کہ مجھے اس سے بہت سارے پیسے مل رہے ہیں, اس لیے کہ یہ بات اتنے بندوں تک پہنچا دیں جو بہت سے بندے انتظار میں ہیں. ہو سکتا ہے کسی کو نہ پتا ہو, یوٹیوب پر کوئی سرچ نہ کرتا ہو, تو آپ اس کو فیس بک اور واٹس ایپ پہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں. اگر ایک مطلب اچھی چیز سمجھ کے کہ اگر آپ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو دوسرا بندہ بھی فائدہ اٹھا لے. مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے, لیکن میں نے آپ سے شیئر کر دی ہے, آگے آپ کا ہے کہ آپ اس کو شیئر کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. انشاءاللہ جلد ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.